आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, कुछ डेवलपमेंट्स हैं। डेवलपमेंट्स होशरुबा भी हैं और डेवलपमेंट्स आने वाले दिनों के अंदर क्या बेहतरी का मंजरनामा ला सकती हैं। सबसे बुनियादी बात यह है कि एक इंकशाफ किया गया है कि बुशरा बीबी जिस सब जेल में है, यानी बनी गाला का वो घर, वहां पे एक खातून पुलिस एहलकार होती है। ये क्लेम किया जा रहा है। अब इस पे तहकीकात भी होंगी। क्लेम ये किया जा रहा है कि वहां पे कैमरे भी नस्ब किए गए और उन कैमरों का कंट्रोल भी लिया गया हुआ, और कैमरे ऐसी जगहों पे नस्ब किए गए हैं कि जहां पे कैमरों की मुमानियत होती है, वहां पर भी कैमरे होने का इंकशाफ हुआ है। अब वो कैमरा वहां पर मौजूद है, ये क्लेम जो किया जा रहा है, और इस क्लेम के हवाले से अगर तहकीकात में ये चीज साबित हो जाती है कि वहां पे कैमरा है, तो फिर सवाल ये उठता है कि वो कैमरा किन वजूहात की बुनियाद पे लगाया गया होगा। क्या इस ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान के अंदर अगर इसमें सच्चाई, यूं ही बेराह रवी की सियासत और यूं ही गंदगी परागंदा सियासत करके हम औज तक पहुंच जाएंगे? जो हुसूल करना है जिस चीज का वो कर लेंगे? एक बुनियादी सवाल है। दूसरी बात ये कि बुशरा बीबी के हवाले से अब बात ये हो रही है कि बाकायदा तौर पे वो ट्रीटमेंट करवाना चाहती हैं और बाकायदा तौर के ऊपर वो अपने सारे चेकअप्स करवाना चाहती हैं जहर के नमूनों के हवाले से, कि तमाम नमूने ले लिए जाएं, सैंपल्स लेने के बाद उसकी रिपोर्ट्स मुरतब की जाएं और रिपोर्ट्स की रोशनी में देखा जाए कि क्या वाकई ही उनके खाने के अंदर कोई स्लो पॉइजनिंग टाइप मुलव्वस था या नहीं था। उन्हें अभी भी इस बात का शक है कि उन्हें स्लो पॉइजनिंग दी गई है, और स्लो पॉइजन से उनका जो अंदरूनी सिस्टम है वो डिस्टर्ब हो रहा है और रफ्ता रफ्ता उन्हें फील आती जा रही। एक तो होता है साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट। ये पड़ता है कि जब आपके जहन के अंदर कोई चीज आती है तो उसका इम्पैक्ट आपकी जिस्मानी सेहत के ऊपर भी पड़ता है। अब वो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट के वो तभी क्लियर होगा जब ये मालूम पड़ेगा, अगर तो वो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है, जब ये मालूम पड़ेगा रिपोर्ट्स की रोशनी में कि ऐसा कुछ नहीं, और अगर वो रिपोर्ट्स के अंदर चीज आ जाती है तो फिर उसका जिम्मेदार कौन होगा? ये दूसरा सवाल। और वो जो इद्दत के निकाह का केस है, सलमान अकरम राजा अदालत के अंदर मौजूद थे और जो दूसरी तरफ वकील थे रिजवान अब्बासी, वो उन्होंने इस्तदा की कि तारीख बढ़ा दी जाए। जज साहब ने उससे इनकार कर दिया कि तारीख नहीं बढ़ाई जाएगी, और उन्होंने कहा कि आप अपने दलाइल दें। जज साहब ने कहा दलाइल दें। वो कमरा अदालत से निकले और चले गए। सलमान अकरम राजा साहब मुंह देखते रह गए कि एक तरफ ये इस्तदा कर रहे हैं, दूसरी तरफ अदालत ने हुक्म ये दिया है कि नहीं हो सकता, इसके ऊपर दलाइल दें, और ये कहते हैं कि ईद से पहले इनको इतनी जल्दी थी दलाइल देने की, ये यहां से उठते तक नहीं थे। और उस वक्त कि जब सजा सुनाई गई और सजा मुअत्तली के हवाले से अब बातें हो रही हैं, तो उसमें हमें ये जवाब दिया जा रहा है कि तारीख ले लें, और वो इतने हैं कि जज साहब के हुक्म के बावजूद भी वो अदालत से निकल गए हैं। उन्हें इस बात का यकीन है कि जज साहब जो है वो तारीख डाल देंगे। ये मौजूदा मंजरनामा। अब इस पे रवा माह के अंदर ये दावा किया जा रहा था कि खान साहब की रिहाई मुमकिन हो पाएगी, लेकिन हुकूमत के लिए कुछ परेशानियां बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। परेशानियां इस तनाजुर में बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं कि अभी रिसेंटली एक दौरा है ईरान के सदर का। खुशाइन बात है, ईरान के सदर का पाकिस्तान में आना बहुत खुशाइन बात है, लेकिन ये हुकूमत के लिए मुश्किल पड़ जाएगी। मुझे जाने क्यों बादियों नज़र में ये दिखाई देता है कि जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रशिया के दौरे के बाद वापस आई, हुकूमत चली गई। हालांकि उससे पहले पीडीएम अपनी एक तहरीक चला रही थी, मंजरनामा कहीं ना कहीं पे दिखाई दे रहा था। तो हुकूमत चली गई, हुकूमत गई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कहा कि अमेरिका को पसंद नहीं था हम रशिया गए, तो हमारी हुकूमत गिरा दी गई। अब ईरानी सदर आ रहे हैं और एक ऐसे वक्त में आ रहे हैं कि जब ईरान ने इसराइल से पंगा लिया हुआ। अब एक ऐसे वक्त में आ रहे हैं कि जब खित्ते के चार चार ममालिक बटे हुए हैं और इसराइल ने जवाबी वार करने का भी इंदिया दिया हुआ। अब ऐसे वक्त के अंदर ईरानी सदर आएंगे पाकिस्तान, उधर से आप देखिए कि क्या मामला है। मामला यह है कि किसान इत्तेहाद जो है वो कहता है हमने धरना देना है। इन्होंने जो पॉलिसीज नहीं बना दी हैं, इन्होंने किसानों को मार के रख दिया। दूसरी तरफ 6 जमाती इत्तेहाद है जिसमें जमात इस्लामी मौजूद है,
پختونخوا ملی عوامی پارٹی موجود ہے. پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے بعد اس میں سنی تحریک موجود ہے, اس میں مجلس وحدت المسلمین موجود ہے, اس میں پاکستان تحریک انصاف موجود ہے. اب یہ 6 جماعتی اتحاد ہے. اگر یہ سندھ میں جائے گا تو اس کو جی ڈی اے کا اتحاد بھی ساتھ ملے گا, اور اگر کے پی میں جائے گا تو ممکنات میں سے ہے کہ اس کو ساتھ میں جمعیت علماء اسلام فے کا بھی اتحاد ملے. تو ایسی صورت کے اندر کہ جب یہ تحریک چلا رہے ہوں گے, کسان اتحاد سڑکوں کے اوپر ہوگا, مہنگائی کی ماری عوام کے جس کو کہہ دیا گیا کہ روٹی جو ہے 100 گرام والی وہ آپ کو 20 کی بجائے 16 روپے کی ملے گی, ریٹ لسٹ آویزہ ہو چکی, لیکن 20 روپے سے کم روٹی ابھی بھی دستیاب نہیں ہے. یہ وہ عوام کے جس کو یہ کہا گیا کہ آپ کی وزیر اعلیٰ بھی 800 والا سوٹ پہنتی ہے, وہ ابھی تک کھپتی رہی لیکن اسے کچھ نہیں مل پا رہا. یہ وہ عوام کہ جو بجلی کی قیمتوں, آپ یہ دیکھیے بہت سارے شہروں کے اندر اس کا آغاز ہو چکا ہوا ہے جنوبی پنجاب سے, لیکن اس کا دائرہ کار وسیع ہوگا. بڑے بڑے ہورڈنگ بورڈز انجمن تاجران کی طرف سے, اس کے اوپر مہنگائی نامنظور, مہنگے بجلی بل نامنظور, مہنگے گیس بل نامنظور. تو اس طرح کے ہوڈنگز لگے ہوئے ہیں, اور پھر اس کے اوپر یہ ہوگا کہ جو مراعات لیتے ہو, بجلی چوری جو کرواتے ہو, اپنے لیے آسائشیں پالتے ہو, آئی ایم ایف سے آپ قرض لے کے عوام کو ڈیلیور نہیں کرتے ہو. تو اس طرح کے ہوڈنگز لگنا شروع ہو چکے ہیں. رحیم میر خان سے اس کا آغاز ہوا ہے, اور یہ باقاعدہ ایک پلاننگ کے تحت ہے, اور یہ شہر شہر باقاعدہ طور پہ ہوڈنگز لگا کے انجمن تاجران کو بھی اس میں انوالو کیا جائے گا. اب انجمن تاجران میں بہت سے دھڑے ایسے ہیں کہ جس کو پاکستان مسلم لیگ نون کی حمایت حاصل ہے پولیٹیکل طور کے اوپر, لیکن ہم نے یہ دیکھا تھا کہ اس میں ڈویژن اس وقت دیکھنے میں آئی تھی جب ان کے بڑے بڑے برج ہل گئے تھے, اور جو تھم اپنے آپ کو گردانتے تھے ان کی باتیں ماننے سے لوگ انکاری ہو چکے تھے. اب وہ بھی اس زمن کے اندر ہوں گے. اب پی ٹی آئی یہ کلیم کرتی ہے کہ انہوں نے امریکہ کے ڈر سے, حکومت نے امریکہ کے ڈر سے انہوں نے پیوٹن کے صدر منتخب ہونے پہ اسے مبارکباد بھی نہیں دی کہ امریکہ اس سے کہیں ناراض نہ ہو جائے. اب ایسی صورت میں اگر یہی بات کو مانا جائے تو باقاعدہ طور پہ پیوٹن کو جب کوئی کسی ملک کا وزیر اعظم منتخب ہوتا ہے, تو اگر آپ کے ساتھ اس کے تعلقات ہوں اور اس تعلقات میں آپ یہ چیزیں چاہ رہے ہوں کہ یہ مستقبل میں بھی چلتے رہیں, اور آپ اس کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ سرمایہ کاری کی بات بھی کرتے ہوں, کیونکہ ہم کلیم کرتے تھے کہ ہم نے وہاں سے آئل منگوانا ہے, ہم یہ بھی کلیم کرتے ہیں کہ 1 روڈ 1 بیلٹ کے ذریعے جو ہے جو سی پیک والا روٹ ہے اس کے ذریعے ہم نے کنیکٹ رشیا کو کرنا ہے اور رشیا سے ٹریڈ بڑھانی ہے. تو عموماً جب کسی ملک میں کوئی بھی سربراہ منتخب ہو تو جن ملکوں کے دو طرفہ تعلقات ہوں ان کے خیر سگالی پیغامات آتے ہیں, اور خیر سگالی پیغام ابھی تک پاکستان کی طرف سے اگر رشیا کو نہیں دیا گیا تو اس کے پیچھے وجوہات امریکہ کے عنصر کی پائی جاتی ہیں. اب ایسے وقت میں کہ جب امریکہ جو ہے وہ ایران کے مخالف تو ہے, اسرائیل جو ہے وہ ایران کو دھمکا بھی رہا ہے, اور وہ ایرانی صدر اگر یہاں پر آتے ہیں تو پھر اب جانے کیوں, مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید یہ ان کی طرف سے یہ ہو کہ اسے ری اسکیجول کر لیتے ہیں. یہ عین ممکنات میں سے ہے کہ ایرانی صدر ہی کہتے ہیں کہ اسے ری اسکیجول کر لیں گے. وہ اس حکومت کے لیے کچھ بہتری کا عنصر ہو سکتا ہے. بصورت دیگر تو حکومت کے لیے موجودہ صورتحال میں بہت ٹف ٹائم, جتنے اقدامات اگر یہ اٹھائیں اسے عوام تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن عوام راغب ہوتی دکھائی نہیں دے رہی. کیسے ہوگی اس کے لیے وقت کا انتظار ہے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ کے بعد.